हारून साहब, ये जो आया सोफिया से मुतालिक तुर्की के सदर तैयब उर्दवान साहब ने बड़ा एक अहम फैसला लिया है, उस पर खुशी तो है, मगर इसके साथ साथ बहुत सारे ऐसी जगह हैं, ममालिक हैं, मजहबी लिहाज से जिसके इस फैसले को तनकीद भी की जा रही है। उसके ऊपर मैं आऊँगी, मगर इसकी तारीखें हमें देखिए, एक चीज़ होती है, उसे कहते हैं कैटलिस्ट, ठीक, अमल अंगेज उर्दू में कहते हैं। कोई चीज़ जिसका अपना तो कोई किरदार नहीं होता, मगर दो चीज़ें हों, उसके अंदर एक तीसरी, दो लिक्विड है, एक तीसरा लिक्विड डाल दिया जाए तो उसके अंदर एक उसकी केमिकल कॉम्प्लेक्शन बदलने लगती है। रुदवान एक कैटलिस्ट है तारीख़ का। रुदवान तारीख़ को बदल डालेगा, उसने बदल ही डाला है। देखिए, ये इस पे तो दोनों पहलू हैं कि एक गिरजे को मस्जिद बनाना चाहिए, नहीं उसने तो नहीं बनाया, तो बहुत पहले बनाई थी। ये बनाई। अब शरी जब हम उलमा से पूछते हैं तो वो ये कहते हैं कि जब आपने फतह किया, यरूशलेम में फतह नहीं किया था, यरूशलेम में समझौता हुआ था। ठीक है। वैसे तो जनाब रसालत में आप ईसाइयों को इजाज़त दे देते थे मस्जिद में अपनी इबादत करने की, तो टॉलरेंस तो होनी चाहिए, उसमें देखना पड़ेगा। उसमें फ़ुक़हा में ये नहीं, हम एक फ़कीह पे नज़ार नहीं कर सकते। आलम इस्लाम के फ़ुक़हा से जो आला तरीन फ़ुक़हा हैं, तमाम यानी 12-13 मुल्कों के बेहतरीन फ़ुक़हा, जो आजकल ऑनलाइन बात होती है, वीडियो लिंक पे होती है, पूछना चाहिए कि भाई इसकी नोयत क्या। मैं इस पे जो उसकी शरई मामलात हैं उस पर राय नहीं देता, इसकी मैं पॉलिटिकल इम्प्लिकेशंस पे बात करता हूँ ना। मेरा मनसब ये नहीं है कि मैं शरीय से बात करें, ठीक है, इस पे बात करते हैं। बात यह है कि जब सुल्तान मोहम्मद फ़ातिह ने इसको कंकर किया तो ये याद रखें दो बातें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। एक बात तो ये जो जावेद गामदी को पता नहीं है, बाकी हर पढ़े लिखे आदमी को पता है, हालांकि वो पढ़े लिखे हमसे बहुत ज़्यादा हैं, कि रसूलुल्लाह की तमाम हदीसें दुरुस्त हैं बेसिकली, और जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशीन गोई हैं वो सब की सब पूरी हुई और सब की सब पूरी होनी है। आपने फरमाया था ये हिंद के मुसलमान जो हैं वो हिंद के मुशरिकीन को शिकस्त देंगे और फिर इब्ने मरियम के साथ मिलके दमिश्क में लड़ेंगे यहूदियों के साथ। ठीक। और तुर्कों के बारे में यही फरमाया था। जब ये फरमाया था तो हिंदुस्तान में मुसलमान कोई था नहीं। आपने फरमाया रोम को शिकस्त देंगे, ईरान को शिकस्त देंगे, ढालों के चेहरों वालों को शिकस्त देंगे, और मैं अगर कहें तो 100 गिना सकता हूँ जो मैंने कुछ तो मैंने अपनी आंखों से देखी, यानी जो पिछले 20 साल में हुई हैं सऊदी अरब में, वो मैंने अपनी आंखों से 4-5 तब्दीलियाँ देखी। फिर किसी वक्त बात करेंगे। जो आपने पेशीन गोइयाँ की थी वो सच साबित होंगी, 100% सच, 100% सच, क्योंकि वो कुरान कहते हैं, वो खुद थोड़ी कहते हैं, वो तो जो उन्हें हुक्म दिया जाता है वो वही बयान, जो उन पर वही बयान। लीडरशिप चली गई तुर्की के पास आलम इस्लाम की, फ्रॉम इंडोनेशिया टू बोस्निया, लीडरशिप चली गई तुर्कों के पास। सही। ये है उसकी पॉलिटिकल इम्प्लीकेशन। मेरा तो ख्याल है कि देखिए, फैसला तो कर लिया उन्होंने, जुमे का ऐलान कर दिया। ये कोई मामूली इमारत नहीं है। When the king entered in the building जिसने बनाई थी, नाम मुझे याद रहते नहीं है, आपको पता ही है, तो उसने क्या कहा था? सुलेमान मैं तुम पे बाजी ले गया। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम से कह रहे हैं मैं तुम पे बाजी ले गया। पैगंबर पे कौन बाजी ले जा सकता है? पैगंबर पे तो बाजी ले जाने का कोई तसव्वुर ही नहीं है। बादशाह की क्या औकात है? हुक्मरान की क्या हैसियत है? वली के सामने क्या हैसियत है? एक सच्चे मुसलमान के सामने क्या हैसियत है? एक आली ज़र्फ़ इंसान के सामने, मुसलमान न भी हो, आली ज़र्फ़ इंसान के सामने बादशाह की क्या औकात है? अच्छा, ये बिल्डिंग जो है ये इस तरह बनाई गई कि पूरे यूरोप से तहफ़ आते थे। अच्छा। बेहतरीन हीरे मोती, ये स्टोन, तरह तरह के हज़ारों किस्म के स्टोन होते हैं। मुझे चूँकि इससे दिलचस्पी रही है। अच्छा, वो एक डिज़ाइन जैसे ताज महल बनाया गया और एक अजूबा वजूद में, वो एक अजूबा है, और उसकी इतनी तकदीस है कि जब सुल्तान मोहम्मद फ़ातिह का लश्कर वहाँ दाखिल हुआ तो वहाँ चले गए और उन्हें पूरा यकीन था कि फरिश्ता उतरेगा, अच्छा, और इनकी गर्दनें काट देगा।
اب انہوں نے دیکھا کہ وہ تو ممبر تک چلے آئے. دیکھیے سلطان محمد فاتح ایک نہایت اعلیٰ مسلمان تھا. اس نے یہ تھوڑا کیا کہ قتل و غارت کی اور وہ کوئی فنیٹک تو نہیں تھا. اس نے اس علاقے کو فتح کیا اور یہ اپنا ایک نئے عہد کا آغاز ہو گیا جو اسے شروع ہوا تھا. ارطغرل کے باپ کا کیا نام تھا؟ وہاں سے شروع ہوا تھا. سلیمان شاہ. وہاں سے شروع ہوا تھا. تو یہ یہاں عروج پہ پہنچا. اب میں اس کو اس کی ایک خصوصیت بتاؤں سلطان محمد فاتح کی. جی. سلطان محمد فاتح سے کسی نے پوچھا تمہاری کامیابی کا راز کیا ہے؟ کیا بیان کیا؟ اس نے کہا اگر میری داڑھی کے بالوں کو بھی معلوم ہو جائے میں کیا چاہتا ہوں تو میں قصوروار ہوں. یہ رسول اللہ کا حکم ہے. اپنے کام رازداری کے ساتھ کیا کرو. ایک رازداری مطلب یہ نہیں کہ کھانا پکانا ہے کیا پکائیں یہ اس میں نہیں. جب آپ نے کوئی بڑا کام کرنا ہے اس کو بیان نہ کریں اس کے بعد اسے بیان کرنے کے قابل نہیں ہوتے. سلطان محمد فاتح کے پورے لشکر کے لیے رسول اللہ نے بشارت دی تھی جو اس کو قسطنطنیہ کو فتح کرے گا وہ اس کا پورا لشکر جنت میں جائے گا. اللہ کی رحمت بے کراں ہے. وہ تو جنت میں ڈھونڈنے کے بہانے سوچتا. لیڈرشپ چلی گئی ترکوں کے پاس. عرب عوام اب اس کے ساتھ جائیں گے. فلسطینی اس کے ساتھ جائیں گے. برما والوں کے لیے وہ رویا ہے. جہاں کہیں مسلمانوں پہ پاکستانیوں کا تو وہی ہیرو ہے. ہمارا تو ہیرو ہی وہی ہے. ٹھیک. کشمیریوں پہ کشمیریوں کا وہی لیڈر ہے. عالم اسلام کا یہ نہیں وہ فرشتہ نہیں ہے. اس پہ اعتراضات ہیں بہت سارے. رہ گیا اس کا یہ پہلو کہ بھائی وہ اچھا مصطفیٰ کمال نے اس کو کیوں میوزیم بنایا؟ بھائی مصطفیٰ کمال صاحب اگر آپ یہ واپس کرنا چاہتے ہیں تو عیسائیوں کو ہی واپس کر دیں. عبادت گاہ تو عبادت گاہ ہے. ویسے وہ چرچ تو آپ کو ہوتا بیچ دیتے ہیں اور مسلمان وہاں مسجدیں بنا لیتے ہیں. ان کے نزدیک یہ تقدیس نہیں ہے. ایک تجویز یہ آئی ہے کہ عیسائیوں کو اجازت دی جائے کہ فجر کے بعد کسی وقت وہ اپنے وہاں وہ کر لیا کریں. کیا وہ کہتے ہیں عبادت. ان کی بھی عبادت خاص ایک لفظ ہے. اچھا مجھے نہیں پتا کیا ہوگا. روسیوں نے اس کو ناپسند کیا. آرتھوڈاکس وہ ہیں جی ان کی طرف سے اور یورپ میں بھی رد عمل ہوگا. ترکی مغرب سے دور ہوتا چلا جائے گا. مشرق کے قریب ہوتا چلا جائے گا. ارون صاحب 2019 کی جو ٹورزم ہوئی ٹرکی میں اس میں سب سے زیادہ آیا صوفیہ کی یہ مسجد دیکھنے کے لیے ٹورسٹ آئے. یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اگر اسے مسجد کا اب درجہ دیا گیا میوزیم سے ہٹا کے تو اس کی کشش میں بھی بڑی کمی آ جائے گی جو ایک ناقدین یہ بھی ایک پوائنٹ اٹھانے کی کوشش کر رہے ہیں. ان چیزوں کا پیسوں سے حساب نہیں لگایا جاتا. ترکی میں ٹورزم ہمیشہ رہے گا. ترکی میں اتنے خوبصورت مناظر ہیں اور وہ ان کا کوئی اتنا بڑا مذہبی مسئلہ نہیں ہے. یورپینز کا مذہب ان کا بیسیکلی پرابلم نہیں ہے. اس لیے اردن جو ہے اس کی آمدن 3/4 ٹورزم سے ہے. ٹھیک. اسی طرح سری لنکا میں ہے. اسی طرح فار ایسٹ کے بعد ممالک میں ہے. سری لنکا تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ پورے کا پورا ملک ایک باغ ہی ہے. تو ترکی میں بہت سی جگہ ہیں. ترکی میں وہ جگہ ہے جہاں تک مجھے یاد پڑتا جناب ابراہیم علیہ السلام کو کے لیے آگ جلائی گئی تھی. وہ بہت سے تاریخی مقامات ہیں اور خوبصورت بہت ہے. بہت خوبصورت بے پناہ. اردوان سے ہماری ملاقات ہوتے رہ گئی بھائی جان. کب؟ یہ کچھ 7-8 مہینے کی بات ہے. ہمیں انوائٹ کیا گیا تھا. وہ پھر کچھ مصروفیت آ پڑی ان کو ہمیں نہیں. تو 2 آدمی ہمارے ہی دفتر کے تھے دونوں. اچھا. اور کچھ ریڈیو کے لوگ تھے. تو وہاں سے انویٹیشن آیا تو ہم نے کہا آمنا و صدقنا. ویسے تو ہم گھبراتے ہیں سفر کرنے سے لیکن وہ ہوگی انشاءاللہ تعالیٰ. تو یہ بالکل صحیح ہے. پھر ان کی طرف سے کہا جا رہا ہے جتنی بھی تنقید کی جائے دنیا بھر میں کہیں بھی کسی بھی طریقے سے تو یہ بیسکلی ترکی کی اپنی خود مختاری کا معاملہ ہے. اس میں کسی کی بھی انہیں نہیں سننی چاہیے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ان کی اپنی واقعی خود مختاری کا معاملہ نہیں؟ علماء سے مشورہ تو انہیں فقہا سے کرنا چاہیے تھا. اور اس کا طریقہ آج یہ نہیں ہے کہ ترکی کا فقہا ایک فیصلہ دے دے. اس کا طریقہ یہ ہے کہ عالم اسلام کا اب
वीडियो लिंक पे और ईमेल क्या पे कुछ नहीं हो पाता। आप 10-20 उन आला तरीन आदमियों का इंतखाब करें जो सच्चे मुखलस खरे हों, अहले ज़िक्र हों, अहले इल्म हो, रासिखून फिल इल्म हो। इन्हीं चीज़ों के लिए तो अल्लाह ने हुक्म दिया है कि जो सच्चे अहले इल्म हैं उनसे मशवरा किया करो। अब इसकी क्या पॉलिटिकल इम्प्लिकेशंस होंगी उसका तो अंदाज़ा किया जा सकता है। ठीक ठीक। तुर्की अब यूरोप से और अमेरिका से दूर होता है, पाकिस्तान भी दूर होता चला जाएगा। ये तकदीर में लिखा है कि पाकिस्तान का दोस्त चीन होगा, तुर्की होगा और ममालिक भी होंगे। हम अपने पाँव पे खड़े हो गए बकौल मजबूत तरीके से कि अगर कोई कौम अपने पाँव पे खड़ी हो जाती है तो सारी दुनिया उसकी मदद को आती है।